नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बाद वाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। क्या सूरज मग़रिब से तुलू होने वाला है? नासा ने खबरदार कर दिया है। जब भी हमारे यहाँ क़यामत के हवाले से किसी भी किस्म का सवाल उठता है तो फ़ौरन हमारे माइंड में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारक इस तरह हमारा माइंड चला जाता है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियों का ज़िक्र फरमाया है, जिसमें से एक सूरज का मग़रिब की जानिब से तुलू होना है। आज हम इसी निशानियों पर बात करेंगे और मैं ये बताऊंगी कि हाल में ही किस हकीकत के ज़रिए साइंसदानों ने इस सच्चाई को तस्लीम किया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक्त तक क़यामत कायम नहीं होगी जब तक सूरज मग़रिब से तुलू ना हो जाए। फिर जब वो मग़रिब से तुलू होगा तो लोग उसे देखते ही ईमान ले आएंगे, मगर वो वक्त ऐसा होगा जब किसी भी इंसान के लिए उसका ईमान कबूल करना फ़ायदेमंद ना होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि सूरज के मग़रिब से तुलू होने की क्या कैफियत होगी। इसके मुतालिक सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, जिसमें वो बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम लोग जानते हो कि वह सूरज गुरूब होने के बाद कहाँ जाता है? सहाबा ने अर्ज़ किया कि अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यह अपनी मंजिल पर पहुंचकर अल्लाह के हुज़ूर सरबसुजूद हो जाता है, यहाँ तक कि उसे हुक्म होता है कि उठ और वापस जा जहाँ से तू आया था। चुनाचा वो सर उठाकर वापस जाता है, फिर वो अपने ऑर्बिट यानी मदार से निकलता है। फिर वो निकल कर चलते चलते अपने ठिकाने पर पहुंचकर अल्लाह के हुज़ूर सिजदा करता है। फिर उसे हुक्म दिया जाता है कि उठ अपने मदार से तुलू हो। फिर वह हुक्म की तामील करते हुए दोबारा तुलू होता है। ये सारी कैफियत बयान करते हुए आखिर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम जानते हो कि सूरज अपने ऑर्बिट से कब शुरू होगा? तो आपने फरमाया कि जब किसी नफ्स के लिए उसका ईमान कबूल करना फ़ायदेमंद होगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि सूरज के मग़रिब से तुलू होने से पहले वो ना तो ईमान लाया था और ना अपने ईमान से उसने किसी भलाई को हासिल किया था। इसी तरह एक और रिवायत है जिसके रावी सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। वो बयान करती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 चीज़ें ऐसी हैं जिनके ज़ाहिर होने पर किसी नफ्स के लिए ईमान का कबूल करना फ़ायदेमंद साबित ना होगा, क्योंकि इससे पहले ना तो उसने ईमान कबूल किया था और ना ही अपने ईमान से किसी को भलाई हासिल की थी। वो 3 चीज़ें हैं, नंबर 1 सूरज का मग़रिब से तुलू होना, नंबर 2 दज्जाल का ज़ाहिर होना, नंबर 3 ज़मीन के अंदर से दाबतुल अर्द एक जानवर का निकलना। इसके अलावा एक और हदीस में कुछ यूँ हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों पर एक रात ऐसी भी आएगी जो उनकी आम 3 रातों के बराबर होगी। उनमें से कोई खड़ा होगा और अपने हिस्से की नमाज़ पढ़ेगा और फिर वो सो जाएगा और फिर लोग एक दूसरे पर चीखेंगे कि ये क्या हुआ है और घबराकर मस्जिद की तरफ भागेंगे। फिर अचानक वो देखेंगे कि सूरज निकल आया है। जब सूरज आसमान के दरमियान पहुंचेगा तो वो वापस पलट जाएगा। ये सिर्फ हदीस ही नहीं बल्कि इरशाद रब्बानी में क़यामत की निशानी बताया गया है, जिसका तर्जुमा है, जिस दिन तेरे रब की निशानियां ज़ाहिर होंगी उस वक्त उसके नफ्स के लिए उसका ईमान कबूल करना फ़ायदेमंद ना होगा, क्योंकि वो पहले से ईमान नहीं लाया था और ना ईमान से उसने किसी भलाई को हासिल किया। जिस तरह अगर कोई शख्स इस निशानी के ज़ाहिर होने से पहले फौत हो जाए तो उसके लिए भी एक वक्त है कि उसकी तौबा कबूल ना होगी। हदीस का मफ़हूम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ اس وقت تک قبول کرتا ہے جب تک اس کی روح اس کے حلق میں نہ آ جائے، یعنی نزع کے عالم میں آنے سے پہلے تک توبہ قبول ہو جاتی ہے۔ اور قرآنی آیات سے تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ قیامت کے قریب سورج مغرب سے طلوع ہوگا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے آخر یہ سب ہوگا کیسے، اور سائنس اس حوالے سے کیا کہتی ہے؟ تو ایک طویل رات اور سورج کے مغرب سے نکلنے کے بعد سائنسی طور پر 100% درست ہے۔ اگر کسی وجہ سے زمین کی حرکت رک جائے اور رات بہت طویل ہو جائے اور پھر یہ پلٹ جائے تو اس سے سورج کا مغرب سے نکلنا یہ بالکل ممکن ہے۔ اس کے علاوہ اگر زمین کے محور میں بہت زیادہ تبدیلی آ جائے اور زمین کی گردش الٹ ہو جائے اور سورج پھر مغرب سے نکلے گا، سائنس کے مطابق یہ عمل اسی طرح ہوتا ہے جس میں ایک پلینٹ ہے وینس، وہ شامل ہے۔ وینس سیارہ جو ہے وہ گھڑی کے مخالف یعنی اینٹی کلاک وائز گھومنے کے بجائے وہ گھڑی کے ڈائریکشن میں گھومتا ہے، اور وہاں پر سورج مغرب سے طلوع ہوتا ہے۔ سائنس کے مطابق پہلے اس سیارے پر سورج مشرق سے طلوع ہوتا تھا، پھر کسی وجہ سے اس کا محور 180 ڈگری تک گھوم گیا، اس وجہ سے اس کی گردش الٹ گئی اور اب وہاں سورج مغرب سے طلوع ہوتا ہے۔ سائنس کے مطابق سیارہ مشتری بھی ایک بڑے آربٹ میں گردش کرتا ہے اور اس کی گردش کی ڈائریکشن بھی تبدیل ہو سکتی ہے، لیکن یہ پورا سولر سسٹم اس کے دیگر سیاروں کے بالکل زیر اثر ہے۔ اس طرح زمین کی محوری گردش کا الٹ جانا جس سے سورج مشرق کے بجائے مغرب سے طلوع ہو بالکل عین ممکن ہے، لیکن سائنس کے مطابق زمین کی گردش کا اچانک تبدیل ہو جانا بھی ممکن ہے جس سے سورج مشرق کے بجائے مغرب سے طلوع ہو، اور یہ سب کسی بڑے اجرام فلکی کے زمین سے ٹکرانے کے نتیجے میں ممکن ہو سکتا ہے۔ اور سائنس کے مطابق زمین کی محوری گردش چاند کی وجہ سے اسٹیبل ہے، لیکن کسی بڑے حادثے یا کسی بڑے اجرام فلکی کے زمین سے ٹکرانے سے یہ زمین کی گردش الٹ ہو سکتی ہے، لیکن اس میں جو انرجی درکار ہوگی وہ اتنی زیادہ ہوگی کہ زمین کی سطح پگھل سکتی ہے۔ اور سائنس کے مطابق کائنات مسلسل پھیل رہی ہے اور ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ اس کا پھیلاؤ ختم ہو جائے گا اور یہ اپنی کشش ثقل کی وجہ سے سکڑنا شروع ہو جائے گی، اور پھر تمام سیارے الٹی ڈائریکشن میں حرکت کرنا شروع کر دیں گے اور اس وقت سورج مغرب سے طلوع ہوگا۔ اور قیامت کی نشانیوں میں ایک اور نشانی دابۃ الارض ہے۔ قرآن پاک کی سورہ نحل میں اللہ تعالیٰ نے اس جانور کے بارے میں اس طرح ارشاد فرمایا ہے کہ قیامت کا وقت قریب آ جائے گا تو زمین سے ایک عجیب و غریب جانور نکلے گا جو لوگوں سے بات کرے گا اور کہے گا کہ قیامت قریب آ چکی ہے، اور یہ جانور زمین سے اس لیے نکلے گا کیونکہ لوگ قیامت کی نشانیوں پر یقین نہیں کرتے تھے۔ بعض روایت کے مطابق اس عجیب خلقت جانور کی شکل انسان کی طرح ہوگی، اس کی گردن اونٹ کی طرح ہوگی اور اس کا جسم گھوڑے کی طرح ہوگا، اس کے سینگ شیر کی طرح ہوں گے اور اس کے ہاتھ بندر جیسے ہوں گے۔ جب یہ جانور زمین سے نکلے گا تو یہ عجیب جانور مومنین کے چہروں پر ایک نشان لگائے گا جس سے مومنین کے چہرے روشن ہو جائیں گے، اور کافروں کی آنکھوں کے درمیان ایک مہر لگائے گا جس سے ان کے چہرے سیاہ ہو جائیں گے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کی نشانیوں میں سب سے پہلی نشانی سورج کا مغرب سے طلوع ہونا اور دابۃ الارض کا زمین سے نکلنا ہے۔ ان دونوں نشانیوں میں سے جو نشانی پہلے ظاہر ہوگی اس کے فوراً بعد دوسری نشانی ظاہر ہو جائے گی، اور دابۃ الارض تمام علاقوں اور شہروں میں اتنی تیزی سے ٹریول کرے گا کہ کوئی انسان اس کا پیچھا نہ کر سکے گا اور اس کا مقابلہ کر کے اس سے چھٹکارا نہیں پا سکے گا۔ یہ جانور دابۃ الارض جہاں جہاں سے گزرے گا ہر انسان کی پیشانی پر نشان لگاتا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔